अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं आर्माडीज किले से निकलने के बाद तुरान अपने साथियों के साथ सारोस को लेकर जंगल से आगे बढ़ रहा होता है। हेक्टर और उसका बोनो छुप के ये सारा मंजर देख रहे होते हैं। आर्माडीज में आगे बढ़ते हुए शहजादी उरहान से कहती है, पहले तुमने मेरे बाप की मौत की खबर फैलाई ताकि शहंशाह को कैद कर सको और फिर उसके किले पे कब्जा कर लिया। तो उरहान कहता है, पहले अपनी हद पहचानो, ये मत बोलो कि तुम किसके सामने खड़ी हो। और जहां तक किले का ताल्लुक है, मैंने ये बाज़ंतीनियों से नहीं छीना बल्कि उन शैतानों से लिया है जिन्होंने तुम्हारे बाप पर हमला किया था। मैंने तुम्हारे बाप की डाहल बन के उसे उन शैतानों से बचाया है और तुम्हारा बाप मेरा कैदी नहीं बल्कि मेहमान है। शहजादी पूछती है, तो कौन है वो जो मेरे बाप को मारना चाहते हैं ताकि मैं अपनी फौज लेकर उनका मुकाबला करूं? बताओ उरहान बे। जवाब में उरहान कहता है, वो टेम्पलर्स नाइट्स हैं, जलील कातिल हैं। शहजादी पूछती है, लेकिन तुमने ये अफवाह क्यों फैलाई कि मेरा बाप मर गया है? जवाब में उरहान कहता है, क्योंकि उनका मकसद यही था, वो शहंशाह को मार के अपनी मर्जी का बंदा बिठाना चाहते थे। हमारा मकसद तुम्हारे अंदर के मौजूद गद्दार को ढूंढना था। फ्लावियोस को मैंने ही कहा था कि वो तुम्हें खबर दे और इसलिए खत में मंसूबे का जिक्र नहीं किया गया था ताकि अगर वो टेम्पलर्स के हाथ लग जाए तो राज फाश ना हो। शहजादी कहती है, चाहे फ्लावियोस तुम पे भरोसा करे मगर मैं किसी ऐसे शख्स पे भरोसा नहीं करती जो हमारा किला छीन ले। उरहान कहता है, भरोसा करना या ना करना तुम्हारा काम है शहजादी, ये किला अब मेरा है। अगर बाप से मिलना चाहती हो तो कबीले आओ और मेरी मेहमान बनो। कबीले में दरसुन के जिंदान के बाहर हलीमा छुप के खड़ी होती है। अंदर मलून खातून दरसुन से कह रही होती है, तुम्हारा आज कबीले में आखिरी दिन है, कल तुम्हें जिलावतन कर दिया जाएगा और दोबारा काई की सरजमीन पे कदम मत रखना। अपना घोड़ा और खर्चा ले लेना, यह तुम्हारी खिदमत का सिला है। यह सुन के बाहर खड़ी हलीमा बहुत परेशान हो जाती है। अंदर दरसुन कहता है, जानने कि मेरा जाना इसलिए नहीं कि मैं मुजरिम हूँ बल्कि आपके एहतराम में है। मलून खातून उससे कहती है, अगर तुम बेगुनाह होते तो यहाँ ना होते। सबक हासिल करो जो तुमने किया और अपनी हद पहचानो। ये कहते साथ ही मलून खातून चली जाती है। मलून खातून के बाहर निकलते साथ ही हलीमा छुप जाती है। उनके जाने के बाद हलीमा एकदम से जिंदान की जानिब बढ़ती है मगर एराज के साथ उसका सामना हो जाता है। एराज हलीमा से पूछती है, हलीमा खातून क्या रास्ता भूल गई हो? हलीमा कहती है, नहीं नहीं, मेरा यहाँ कुछ काम है। हलीमा की आवाज सुन के अंदर मौजूद दरसुन बहुत खुश होता है और एराज कहती है, मलून खातून ने कहा है कि तुम मुझसे दूर ना रहो, चलो चलो शाबाश। ये कहते साथ ही एराज हलीमा को लेकर चली जाती है। उधर यगीत और फातिमा सोगौत में अलाउद्दीन के पास जा पहुंचते हैं। हाल अहवाल के बाद फातिमा अलाउद्दीन से कहती है, हमें गात लगा के निशाना बनाया गया भाई, शुक्र है कि हम बच गए। अलाउद्दीन पूछता है, हमला किसने किया तुम पे? फातिमा कहती है, वो मनहूस काफिर जिन्होंने किले पर हमला किया था। अलाउद्दीन कहता है, वो तुम्हें पकड़ के हमें कमजोर करना चाहते थे। अल्लाह का शुक्र है कि तुम ठीक हो, मगर तुम बचे कैसे? तुम्हें किसने बचाया? यगीत कहता है, मैंने तो नहीं देखा मगर फातिमा एक ताजिर का जिक्र कर रही थी। अलाउद्दीन फातिमा से पूछता है, ताजिर? कौन सा ताजिर फातिमा? क्या हम उसे जानते हैं? कुछ देर सोचने के बाद फातिमा कहती है, भाई एक मसला है, वो गद्दार सोगौत में छुपे हुए हैं। अलाउद्दीन पूछता है, तुम्हें कैसे मालूम? फातिमा वो खत उसे देते हुए कहती है, मुझे उनमें से एक के पास से ये मिला है, मैं इस घर के बारे में जानती हूँ। खत पढ़ने के बाद अलाउद्दीन कहता है, अगर वो घर उनका ठिकाना है तो उनकी कब्र बनेगा, मेरी बहन पे कोई हमला नहीं कर सकता। फिर सिपाहियों से कहता है, सिपाहियों मेरे पीछे आओ, चलो जाकर देखते हैं। ये कहते साथ ही अलाउद्दीन फातिमा और सिपाहियों के साथ आगे बढ़ जाता है। कबीले में मलून खातून दीदार के साथ बैठी होती हैं, इसलिए मैं एकूत वहां आता है और कहता है, उन्होंने फातिमा खातून और यगीत को अगवा कर लिया था। यह सुनते साथ ही मलून खातून और दीदार एकदम से खड़ी हो जाती हैं। आयकुत अपनी बात आगे बढ़ाते हुए कहता है, पर एक ताजिर ने उन्हें बचा लिया, वो सोगौत में है। हलीमा वहां पहुंचते हुए एकदम से पूछती है, कौन सा ताजिर? क्या कपड़ा बेचने वाला है? यह सुन के मलून खातून उसे देखने लग जाती है और पूछती है, वो ताजिर कौन है हलीमा? एहसास होने पे हलीमा बहुत परेशान हो जाती है। सोगौत में हेक्टर का कमांडर डेफने से मिलता है तो डेफने उससे कहती है, हेक्टर को बताओ कि वो फ्लावियोस पे भरोसा ना करे। कमांडर पूछता है, क्यों? तो डेफने कहती है, वो उरहान के साथ मिला हुआ है शहंशाह के लिए। यह सुन के कमांडर को बहुत गुस्सा आता है। जंगल में उरहान शहजादी अस्पोर्चा के साथ आगे बढ़ रहा होता है। शहजादी पूछती है, डेफने कहाँ है? तो उरहान कहता है, वो अपनी बहन नीलुफर के पास है। एक नोबल लड़की होकर एक चरवाहे के बेटे से शादी करने वाली यही नाम रख सकती थी, नीलुफर। उरहान कहता है, वो चरवाहा जिसका आप जिक्र कर रही है वो इन सरजमीनों का हाकिम है और मेरे बाद हाकिम मेरे बच्चे भी होंगे। शहजादी कहती है, उरहान बे अपना असली चेहरा दिखाओ। जवाब में उरहान कहता है, हम अपना चेहरा नहीं छुपाते, हमने तुम्हारे बाप को बचाया क्योंकि हम दुश्मन भी गैरतमंद चाहते हैं। शाम को तुम्हारे बाप को कबीले लाया जाएगा, तब तुम उससे पूछ लेना कि वो किसका एहसान
مند ہے۔ شہزادی کہتی ہے جنگ کے بھی کچھ اخلاق ہوتے ہیں ارحان، تو ارحان کہتا ہے جو بورسا کی عوام کو بے یار و مددگار چھوڑ دے وہ میرا ہمدرد نہیں ہو سکتا۔ یہ کہتے ساتھ ہی ارحان آگے بڑھ جاتا ہے اور شہزادی پیچھے پیچھے جاتی ہے۔ سوغوت میں آگے بڑھتے ہوئے علاؤالدین سپاہیوں سے کہتا ہے لوگوں کو یہاں سے نکالو، یہ گلی خالی کرواؤ۔ یہ سنتے ساتھ ہی سپاہی لوگوں کو نکالنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس گھر کے پاس پہنچ کے علاؤالدین پوچھتا ہے کیا یہی گھر ہے؟ فاطمہ کہتی ہے یہی ہے یہی ہے۔ یزید فاطمہ سے کہتا ہے میرے پیچھے نہیں فاطمہ خاتون۔ فاطمہ تلوار بے نیام کرتے ہوئے کہتی ہے یہ تلوار کوئی زیور نہیں ہے یزید بے۔ علاؤالدین سپاہیوں سے کہتا ہے سپاہیوں گھر کو گھیر لو، اگر انہوں نے اسی گھر میں بسیرا کیا ہے تو یہاں سے کوئی باہر نہیں نکلے گا۔ یہ سنتے ساتھ ہی سپاہی گھر کو گھیر لیتے ہیں اور علاؤالدین آگے بڑھتا ہے۔ گھر کے اندر دفنے چہل قدمی کر رہی ہوتی ہے۔ دروازہ بند ہونے پہ علاؤالدین دروازہ توڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ آوازیں سن کے دفنے ایک دم کھڑکی کے پاس جاتی ہے۔ دروازہ کھل جاتا ہے اور علاؤالدین فاطمہ یزید اور سپاہیوں کے ساتھ وہاں داخل ہوتا ہے۔ دفنے اسے دیکھتے ہوئے کہتی ہے لعنتو انہیں کیسے پتا چلا؟ فاطمہ گھر کو دیکھتے ہوئے کہتی ہے بہت خاموشی ہے، کچھ تو مشکوک ہے بھائی۔ علاؤالدین سپاہیوں سے کہتا ہے گھر کی تلاشی لو اور آنکھیں کھلی رکھو۔ آگے بڑھتے ہوئے سپاہی کا پاؤں ایک چھوٹے سے پتھر پہ آتا ہے، اوپر سے کلہاڑی گرتی ہے اور اس سپاہی کا کام تمام کر دیتی ہے۔ یہ دیکھ کے علاؤالدین چلاتے ہوئے کہتا ہے سپاہیوں ہوشیار رہو۔ دوسرے سپاہی کا پاؤں رسی پہ آتا ہے تو اسے تیر آ لگتا ہے۔ تیسرا سپاہی آگے بڑھ رہا ہوتا ہے کہ بالا اس کے سر پہ آ لگتا ہے۔ ہر طرف جال ہی جال دکھائی دیتے ہیں۔ اندر سے ایک شخص نکلتا ہے اور گولا ان کے سامنے پھینک دیتا ہے۔ علاؤالدین چلاتے ہوئے کہتا ہے جھک جاؤ جھک جاؤ۔ ساتھ ہی دھماکہ ہو جاتا ہے اور سب زمین پہ جا گرتے ہیں۔ دفنے کھڑکی سے یہ سارا منظر دیکھ رہی ہوتی ہے۔ کچھ دیر کے بعد سب اٹھنے کی کوشش کرتے ہیں مگر ہیکٹر کے آدمی نکلتے ساتھ ہی ان پہ تیر برسا دیتے ہیں۔ زیادہ تر تیر داہلوں پر جا لگتے ہیں اور کچھ جانے بھی لے جاتے ہیں۔ تیروں کے رکتے ساتھ ہی علاؤالدین آگے بڑھتا ہے اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ حملہ کر دیتا ہے۔ وہ کافروں کو کاٹتے ہوئے گھر کے ایک حصے میں داخل ہو جاتا ہے۔ اندر کمرے میں دفنے بھی پریشان ہوتے ہوئے سوچ بچار کر رہی ہوتی ہے۔ صحن میں کچھ دیر کے بعد علاؤالدین کو گھیر لیا جاتا ہے مگر وہ تعداد کی پرواہ نہ کرتے ہوئے حملہ کر دیتا ہے۔ کافر اس پہ کئی طرح سے حملہ کرتے ہیں مگر علاؤالدین کے پاس ہر چال کا جواب ہوتا ہے۔ لاتے مکے تلوار سب چلتے ہیں اور علاؤالدین ایک ایک کر کے انہیں پچاڑتا ہی چلا جاتا ہے۔ وہ سب کے سب علاؤالدین کے سامنے ڈھیر ہو جاتے ہیں۔ باہر یزید بھی کافروں کا خوب مقابلہ کر رہا ہوتا ہے۔ اس کے ہاتھ میں موجود دونوں تلواریں پوری آب و تاب سے چلتی ہیں۔ فاطمہ بھی اس کا خوب ساتھ دیتی ہے۔ وہ چن چن کے کافروں کا صفایا کر رہے ہوتے ہیں۔ اندر علاؤالدین بلند آواز سے کہتا ہے اوپر ایک کمرہ ہے وہاں دیکھتے ہیں، آ جاؤ۔ دفنے بھی اسی کمرے میں موجود ہوتی ہے اور یہ سنتے ساتھ ہی بہت ڈر جاتی ہے۔ ساتھیوں کے پہنچتے ساتھ ہی علاؤالدین اس کمرے تک جا پہنچتا ہے اور جب محتاط انداز میں دروازہ کھولتا ہے تو سامنے بندی دفنے کے بالکل پاس ایک تیر جا لگتا ہے۔ دفنے خود کو جال میں پھنسا ہوا دکھا دیتی ہے۔ یہ دیکھ کے وہ سب پریشان ہو جاتے ہیں اور ایک دم سے دفنے کو کھولا جاتا ہے۔ دفنے کہتی ہے خدا نے تمہیں بھیجا ہے، برائے کرم مجھے بچائیں۔ علاؤالدین اسے کہتا ہے ڈرو مت، تمہیں یہاں کوئی تکلیف نہیں دے سکتا، تم محفوظ ہو۔ فاطمہ اس سے پوچھتی ہے انہوں نے تمہیں کیسے اغوا کیا؟ جواب میں دفنے کہتی ہے میں ایک گلی میں چل رہی تھی، میں نے محسوس کیا کوئی میرے پیچھے آ رہا ہے لیکن بغیر دیکھے بے ہوش ہو گئی۔ جب میری آنکھیں کھلی تو میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے۔ یہ کہتے ساتھ وہ ناٹک کرتے ہوئے رونے لگ جاتی ہے اور فاطمہ سے لپٹ جاتی ہے۔ پھر اس سے کہتی ہے میں تمہاری مقروض ہوں، مجھے خوشی ہوئی کہ تم لوگ آ گئے۔ علاؤالدین پوچھتا ہے انہیں تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہو سکتا ہے، کیا تم جانتی ہو؟ دفنے کہتی ہے میں نہیں جانتی، مجھے لگتا ہے کہ وہ مجھے میری بہن کے خلاف استعمال کرتے۔ علاؤالدین کہتا ہے سمجھ گیا، یزید سوغوت کی اچھی طرح سے تلاشی لو، ہم معلوم کرتے ہیں کہ انہوں نے دفنے خاتون کو کیسے اغوا کیا۔ یہ سنتے ساتھ ہی یزید چلا جاتا ہے اور وہ سب بھی اس کے پیچھے پیچھے نکل پڑتے ہیں۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔